परवरदिगार जल्ल जलालहू कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, अन करीब आपको हम इतना अता करेंगे कि ए महबूब आप राजी हो जाएंगे। रब्बे कदीर अपने प्यारे महबूब साहिब लौलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है, आप सोचो अगर कोई ऐसी जात जिसके कब्जे में सब कुछ हो और वो अगर कह दे कि अनकरीब हम तुमको इतना अता करेंगे कि तुम राजी हो जाओ। अगर आज का दुनिया का कोई ऐसा मालदार जिसके पास कुछ मौजूद हो और वो अगर किसी आम इंसान से कह दे कि हम तुमको इतना देंगे कि तुम राजी हो जाओगे, कोई आरजू हो तो तुम बयान करो, हम तुम्हारी हर आरजू को पूरी कर देंगे और आरजू पूरी इसलिए करेंगे कि तुम राजी हो जाओ। तो आज की दुनिया का इंसान तलब करेगा तो अपनी जात के लिए, आज के दौर का इंसान अगर मांगेगा तो अपने बच्चों के लिए, आज के दौर का इंसान तकाजा करेगा तो अपने घर वालों के लिए, आज के दौर का इंसान सवाल करेगा तो दुनिया की चीजों का। इसलिए कि आज के दौर के अंदर इंसान को अगर खुशी मयसर होती है तो मालो जर को देखकर, तख्तो ताज को देखकर, ताजुशात के सामान को देखकर, लेकिन कुर्बान जाइए रहमते दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा रब इरशाद फरमाता है अनकरीब हम आपको इतना अता करेंगे कि ए महबूब आप राजी हो जाओगे। अब सरकार से पूछो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी रजा किस चीज के अंदर है, आप किस चीज से खुश होंगे? अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी खुशी के मुतालिक फरमाते हैं कि मैं तो उस वक्त राजी हो जाऊंगा जब मेरी सारी उम्मत को जहन्नम से नजात मिल जाए। आप अंदाजा लगाइए रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खुशी इसमें पोशीदा है कि हम गुनहगारों की नजात हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम गुनहगारों की बख्शिश पर खुश हो जाते हैं। रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कदम कदम पर लम्हा लम्हा अपनी गुनहगार उम्मतों की नजात का ख्याल है। आपने कभी अंदाजा लगाया, कभी आपने सोचा कि इतने एहसान करने वाले रसूल के उठते हैं तो उम्मत को याद करते हैं, लम्हा लम्हा उम्मत को याद करते हैं। बाज मुहद्दिसीन किराम और बाज मुफस्सिरीन किराम ने तो यहां तक फरमाया कि अगर एक लुकमा भी सरकार खाते तो उस वक्त भी अपनी गुनहगार उम्मत को याद रखते थे। आप अंदाजा लगाइए हम गुनहगारों को सरकार कदम कदम पर याद रख रहे हैं। आपने कभी सोचा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरे परवरदिगार ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे महबूब अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी आधी उम्मत की बख्शिश हो जाए तो निस्फ रात इबादत में गुजारना, अगर चौथाई उम्मत की बख्शिश चाहते हो तो चौथाई रात इबादत में गुजारना, अगर तिहाई उम्मत की बख्शिश चाहते हो तो तिहाई रात तुम इबादत में गुजारना, अगर पूरी उम्मत की बख्शिश चाहते हो तो पूरी रात इबादत गुजारना। हदीस मुबारका के अल्फाज हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात इबादत में गुजारते हत्ता तवर्रमत के सरकार के पैरों पर वरम आ जाता और पैर में शगाब पड़ जाता। अंदाजा लगाइए किसके लिए सरकार जाग रहे थे? हम गुनहगारों की नजात के लिए जाग रहे थे, हम सियाकारों को जन्नत का परवाना दिलाने के लिए जाग रहे थे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं दुनिया का कोई इंसान अगर मामूली एहसान करता है तो उसके एहसान को फरामोश नहीं किया जाता, उसकी खुशी का ख्याल रखा जाता है, उसकी आरजू का ख्याल रखा जाता है, उसकी तमन्नाओं का ख्याल रखा जाता है, उसकी पसंद का ख्याल रखा जाता है। अल्लाह के रसूल से बढ़कर कौन एहसान करने वाला होगा? दुनिया में ना आए थे कि दुनिया में आने से पहले मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनहगारों की बख्शिश की दुआ कर रहे हैं। सफर मेराज हो तो उम्मत को याद रखते हैं, अल्लाह के रसूल परवरदिगार की बारगाह में हाजिर हो तो गुनहगार उम्मत को याद रखते हैं, यहां तक कि रब से मुलाकात करें तो गुनहगार उम्मत को याद रखते हैं। बल्कि उम्मत का ख्याल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना था कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ तशरीफ फरमाते, हम और सरकार मुस्कुराकर बातें कर रहे थे, बड़ा अच्छा माहौल था। इरशाद फरमाती हैं मान आसमान पर बिजली कड़की, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजली की कड़क की आवाज को सुनकर मुझे छोड़कर उठ जाते हैं। चेहरे पर अफसुर्दगी, चेहरे पर बेकरारी, चेहरे पर बेचैनी और रसूल आज़म टहलना शुरू कर देते हैं। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि सरकार के चेहरे पर अफसुर्दगी देखकर मैं बेकरार हो जाती हूँ, मैं बेचैन हो जाती हूँ। अभी मुस्कुराकर सरकार बात कर रहे थे,
تھے، آخر حضور کو کس چیز نے بے چین کر دیا؟ ارشاد فرماتی ہیں کہ تھوڑی دیر گزری تھی کہ آسمان پر بادل چھا گیا، تھوڑی دیر گزری کہ بارش برسنے لگی، جیسے ہی بارش کے قطرات گرے سرکار مسکرانے لگ گئے، چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اللہ اکبر! سرکار ابدکرار صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے سمجھ میں نہیں آتا، آپ یہ تو بتائیے کہ مجھ سے مسکرا کر باتیں کر رہے تھے، لیکن اچانک آسمان پر بجلی کے کڑکنے کی آواز آئی تو آقا آپ کا چہرہ کیوں اتر گیا؟ آپ بے چین کیوں ہو گئے؟ آپ بے قرار کیوں ہو گئے؟ تو محسن انسانیت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، جب آسمان پر بجلی کڑکنے لگی تو مجھے قوم عاد پر جو اللہ کی طرف سے عذاب ہوا تھا وہ عذاب یاد آ گیا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ میری گنہگار امت کے گناہوں کے سبب سے آسمان سے پتھر گرنے والے ہوں، اس لیے میں بے چین ہو گیا، اس لیے میں بے قرار ہو گیا۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد جب آسمان پر بادل چھا گئے اور بارش گری، مجھے اطمینان ہو گیا کہ میرا رب میری امت پر آسمان سے عذاب نازل نہیں فرما رہا۔ جو رسول بجلی کی کڑک سن کر امت کے لیے بے چین ہو جاتا ہو، آپ سوچو اس رسول کی خوشی کے لیے ہم نے کیا کیا۔ قیامت کا منظر ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، ایسے موقع پر بھی ہمارے آقا ہمیں فراموش نہ کریں گے۔ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرکار کی خوشی کس چیز میں ہے؟ سرکار اللہ عز و جل کی بارگاہ میں ایک ہی بات، پروردگار میری امت کی بخشش۔ آپ کو کیا بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میدان قیامت میں رب قدیر جل جلالہ حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم سے ارشاد فرمائے گا، اے جبرائیل جاؤ، جا کر جہنم میں میرے بندوں کے حالات کو دیکھ کر کے آؤ۔ حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لے جائیں گے، داروغہ جہنم حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم کو دیکھ کر عرض کرے گا، اے سید الملائکہ، یہ اچانک آنے کی وجہ کیا ہے؟ ارشاد فرمائیں گے، سنو، مجھے میرے مولا نے بھیجا ہے جہنمیوں کے حالات کو دیکھنے کے لیے، تشریف لے، میں اسی لیے حاضر ہوا ہوں۔ اللہ اکبر! اتنا سننے کے بعد داروغہ جہنم جس کا نام مالک ہے وہ جہنم کے پردے کو ہٹائے گا، حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نگاہ جہنمیوں پر پڑے گی، جہنمی عذاب میں گرفتار ہوں گے، مختلف عذاب کے اندر جہنمی گرفتار ہوں گے۔ اچانک کچھ جہنمیوں کو جب حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم نظر آ جائیں گے تو اس موقع پر جہنم سے پکاریں گے، یا جبرائیل، یا سید الملائکہ، ہم سرکار کے امتی ہیں، ہماری حالت تم دیکھ لو، اور دیکھنے کے بعد مصطفیٰ جان رحمت سے کہنا تمہاری امت کو اس حال میں میں دیکھ کر کے آیا ہوں، سرکار کو ہماری حالت بتا دینا۔ حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم وہاں سے لوٹیں گے، رب قدیر کی بارگاہ میں پہنچیں گے، اللہ عز و جل ارشاد فرمائے گا، اے جبرائیل جہنمیوں کے احوال تم نے دیکھے؟ عرض کریں گے، ہاں رب قدیر، جہنمیوں کی حالت دیکھ کے آ رہا ہوں۔ رب ارشاد فرمائے گا، میرے بندوں نے کچھ تم سے کہا؟ اتنے میں حضرت جبرائیل عرض کریں گے، ہاں رب قدیر، امت مصطفیٰ جان رحمت نے سرکار کی بارگاہ میں اپنی حالت کے تذکرے کا مجھ سے عرض کیا ہے۔ رب فرمائے گا، جاؤ، جا کر میرے محبوب کو اپنے امتیوں کی خبر دے دو۔ سرکار کے پاس تشریف لے جائیں گے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم عرش کے قریب تشریف فرما ہوں گے، حضرت جبرائیل سلام عرض کریں گے اور جا کر عرض کریں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کے امتیوں کو جہنم میں اس حال میں دیکھا ہے، اور دستگیری کے لیے، مدد کے لیے آپ کے امتیوں نے آپ کو پکارا ہے۔ اتنا سننا ہوگا کہ وہیں سے سرکار لبیک یا امتی، لبیک یا امتی، لبیک یا امتی کہتے ہوئے سرکار عرش کے قریب سے تشریف لے جائیں گے، جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے، جہنم کا داروغہ سرکار کو دیکھ کر کھڑا ہو جائے گا۔ اللہ اکبر! اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر داروغہ جہنم عرض کرے گا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آنے کی وجہ کیا ہے؟ میرے آقا آپ کیوں تشریف لائے؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، میرے گنہگار امتیوں کو مجھے دکھایا جائے، انہوں نے مجھے یاد کیا ہے، دستگیری کے لیے طلب فرمایا ہے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے پردہ ہٹا دیا جائے گا، میرے آقا اپنے امتیوں کی حالت کو دیکھیں گے، جسم پورا جل کر کے سیاہ ہو چکا ہوگا، سینے کے اندر اور زبان، یہ دونوں جگہ محفوظ ہوں گی، کسی حد تک اس کے اندر کچھ
کچھ تمازت باقی ہوگی، اور حضرت مختار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم یہ حالت دیکھ کر اپنے معبود برحق کی بارگاہ میں عرض کریں گے، اے میرے مولا، میرے امتیوں کو جہنم سے نکالنے کی مجھے اجازت عطا فرما دے۔ رب قدیر ارشاد فرمائے گا، محمد میں نے تجھے اجازت دے دی، جتنوں کو چاہا پکڑ کے جہنم سے نکال لے۔ اللہ اکبر۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں کو جنت جہنم سے نکالیں گے۔ جب سرکار جہنم سے نکالیں گے اور جہنم کے باہر جب سرکار کے امتی آئیں گے تو کیفیت چلنے جیسی نہ ہوگی، حالت بہت خراب ہوگی۔ عرض کریں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلنے کی سکت نہیں ہے۔ میرے آقا رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے، میرے مولا جسم پورا گل چکا ہے، جل کر کے سیاہ ہو چکا ہے، اب تو کرم فرما تو چلنے کے قابل ہو جائے۔ رب فرشتوں کو حکم دے گا، نہر حیات کو ان پر جاری کر دو۔ نہر حیات جاری کی جائے گی، ابھی پانی نہر حیات کا لگے گا کہ سب اس طریقے سے اٹھنے لگیں گے جیسے آج ہی پیدا ہوئے ہوں اور چلنا شروع کر دیں گے۔ اس کیفیت یہ ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں اب ان لوگوں کو نئی زندگی میسر ہوئی اور ان کے جسم پر گوشت پوست اور ساری تکلیفیں دور ہو کر توانا ہو جائیں گے۔ کیفیت کیا ہوگی؟ فرمایا گیا اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو جنت میں اس طریقے سے لے کر کے جائیں گے کہ سرکار دلہے کی طرح ہوں گے اور سارے امتی باراتی کی طرح جا رہے ہوں گے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، وہ کون سی ساعت جب سرکار نے ہم کو فراموش کیا؟ سرکار کی خوشی تو اسی میں ہے کہ ہماری نجات ہو جائے، ہماری بخشش ہو جائے۔ آپ سوچو، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس محبت کی وجہ سے صحابہ بھی ہماری نجات کی فکر کرتے ہیں، فرشتے بھی ہماری نجات کی فکر کرتے ہیں۔ سرکار کو اپنے گنہگار امت کا اتنا خیال تھا کہ اللہ اکبر، جب کسی سے دعا کی گزارش کرتے سرکار اس طرح فرماتے، دعا کرنا ہو تو میری امت کی بخشش کی دعا کرو۔ آپ کو نہیں معلوم حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایسے عاشق رسول تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے عشق رسالت کا ذرہ ہمیں بھی نصیب فرما دے۔ سرکار کی محبت میں تڑپتے تھے، سرکار کی محبت میں جینا ان کی زندگی کا مقصد تھا۔ لیکن سوچو تو صحیح، جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے کچھ کرنے والے ہوتے ہیں، اس سے پیشتر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم الرضوان کو اپنا جبہ مبارک دیا۔ ارشاد فرمایا، قرن جا کر ویسے قرنی کو میرا یہ جبہ دے دینا اور اس سے کہنا میری امت کی بخشش کی دعا کرے۔ آپ سوچو تو صحیح، کون سا مقام ہے جہاں سرکار اپنے غلاموں کو فراموش کیے ہوں؟ قدم قدم پر ہم گنہگاروں کی نجات کی فکر، ہم سیاہ کاروں کی بخشش کی فکر، اور صحابہ بھی جانتے تھے، فرشتے بھی جانتے تھے کہ سرکار کی خوشی اس میں ہے کہ سرکار کے امتیوں کی نجات کی دعا کی جائے، سرکار راضی ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ دیکھیے، معراج کے وقت حضرت جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم سے سرکار نے فرمایا، جبرائیل میں تو آگے جا رہا ہوں، تمہاری کوئی آرزو ہو تو بیان کرو۔ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ہی آرزو ہے کہ جب آپ کی امت پل صراط سے گزرتی ہو تو میں اپنے پیروں کو بچھا دوں۔ جبرائیل امین یہ کہہ سکتے تھے، سرکار مجھے رب کا دیدار میسر ہو، آپ جس مقام کی طرف بڑھ رہے ہیں مجھے بھی وہاں جانے کا موقع میسر ہو جائے۔ لیکن قربان جائیے، حضرت جبرائیل جانتے تھے کہ سرکار کو راضی کرنا ہے تو ان کی امت کی تذکرے کو چھیڑ دو، سرکار خوش ہو جائیں گے، سرکار راضی ہو جائیں گے۔ ہر ایک کے ذہن کے اندر یہی بات تھی، ہر ایک کے دل و دماغ میں یہی بات تھی، چاہے وہ موسیٰ کلیم اللہ ہو، چاہے عیسیٰ روح اللہ ہو، چاہے کوئی بھی ہو، سب کو یہی تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا ان کی امت کی بخشش کی دعا کرنے کے اندر ہے۔ اور انبیاء بھی تو ہم گنہگاروں کی قسمت پر رش کرتے۔ حضرت موسیٰ جیسے جلیل القدر نبی دعا کرتے، اے اللہ مجھے تیرے آخری نبی کی امت میں پیدا فرما، کیونکہ جانتے تھے کہ اس امت سے سرکار بے پناہ محبت کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے پناہ الفت رکھتے ہیں۔ تاریخ کے اوراق کو الٹ کر کے دیکھو، صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھو، اولیاء کرام کی زندگی کو دیکھو،
ताबईन किराम की जिंदगी को देखो, इसी उम्मत को नजात दिलाने के लिए वो काविशें करते नजर आ रहे हैं, मेहनत करते नजर आ रहे हैं, मशक्कतें बर्दाश्त करते नजर आ रहे हैं। और आज हम उस मुसलमानों की कैफियत को देखो, न हमें सरकार की खुशी का ख्याल है, न उनकी कुर्बानियों का ख्याल है, न उनकी मोहब्बत का ख्याल है, न उनकी रजा का ख्याल है, बल्कि अगर हमें ख्याल है तो बस गुनाहों का ख्याल है, अय्याशी का ख्याल है, अल्लाह की नाफरमानियों का ख्याल है। अरे जरा देखो तो सही पूरी दुनिया में क्या हंगामा मचा हुआ है, जरा जायजा तो लो। आज मुसलमान ताइजुशात की जिंदगी गुजार रहा है और पूरी दुनिया से मुसलमानों को मिटाने के मंसूबे बन रहे हैं। आज आपको शायद नहीं मालूम होगा क्या क्या काविशें चल रही हैं। आज तो जिस किसी को भी अपने नाम का चर्चा कराना हो तो मुस्तफा जाने रहमत की शान में गुस्ताखी कर रहा है। आप देखो 100 वर्स नाम की किताब निकली है जिसमें एक ख्याली तस्वीर मेरे आका की शाये की जा रही है। यह सब क्यों हो रहा है, अभी क्यों हो रहा है? वजह यह है कि सरकार के नाम लेवाओं के दिलों के अंदर वो अजमत जो रसूल की होनी चाहिए अब वो नहीं रह गई। अब तो उसको अय्याशी की फिक्र है, अब तो उसको ऐश की फिक्र है, न रसूल आजम की खुशी का ख्याल, न रब्बे कदीर की रजा का ख्याल है। जरा सोचो तो सही, जरा जायजा तो लो। कभी इस नजरिए से किताबों के मुताले का शौक हुआ, कभी हालात के जायजा लेने का वक्त मिला? इस तरीके से गफलत छाई हुई है, जैसे मुर्दे के कब्रिस्तान के अंदर पड़े होते हैं, इस तरीके से आज मुसलमानों की कैफियत बनी हुई है। जब किसी कौम को मारना होता है तो जिस कौम को जहां से रिश्ता होता है, जहां से ग़िज़ा मिलती है, वहां से ताल्लुक तोड़वा दिया जाता है। आज पूरी दुनिया यही कोशिश कर रही है कि मुसलमानों का ताल्लुक मदीने वाले से टूट जाए। ऐ सुन्नियों, तुम्हें कुर्बानी देनी होगी, बेदार होना होगा और ये अज़्म करना होगा कि जब तक जिंदा है लोगों के सीनों में सरकार की मोहब्बत को पैदा करते रहेंगे। और अभी अगर गफलत में रहे तो वो दिन दूर नहीं कि मुख्तलिफ नत नए फिरके जो वजूद के अंदर आ रहे हैं वो पता नहीं हमारी नस्लों को कहां ले जाकर के छोड़ दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो औलाद की तरबियत के सिलसिले में फरमाया, अल्लिमू औलादकुम सलासु खिसाल, हुब्ब नबीयकुम व हुब्ब अहले बैत व हुब्ब तिलावतिल कुरान। अपनी औलाद को 3 खसलतें सिखाओ, 3 बातें सिखाओ। पहली बात जो सरकार ने फरमाई वो ये कि अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ। दूसरी बात जो सरकार ने फरमाई वो ये कि अहले बैत की मोहब्बत उसके दिलों में पैदा करो। और तीसरी बात जो सरकार ने फरमाई वो ये कि बच्चे के दिल के अंदर तिलावत कुरान मुकद्दस की मोहब्बत पैदा करो। इसलिए कि ये वो रिश्ते हैं, ये वो मोहब्बत की चीजें हैं कि इनसे मोहब्बत की बुनियाद पर इंसान उरूज की मंजिलों को तय करता है, कामयाबी की मंजिलों से गुजरता है। आज बड़ा अलमिया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम, ताबईन किराम और औलिया किराम तो हम गुनहगारों की नजात के लिए रो रो कर खुदा की बारगाह में दुआएं कर रहे हों और जिसके लिए दुआएं की जा रही हो वही आज गुनाहों में जिंदगी गुजार रहा हो, वही ताइजुशात में जिंदगी गुजार रहा हो, वही खुदा की नाफरमानी में जिंदगी गुजार रहा हो। उसे किसी चीज की फिक्र नहीं, न नजात की फिक्र है, न खुदा की बारगाह में जवाबदेही का ख्याल है, न रसूल आजम की मोहब्बत का ख्याल है। याद रखना, दुनिया से तुम कुछ लेकर नहीं जाओगे। मेरा रब कुरान मुकद्दस में फरमाता है, वला तंस नसीबक मिनद दुनिया, दुनिया में जो तुम्हारे नसीब का है उसको मत भूलना। और नसीब का क्या है? मुफस्सिरीन किराम फरमाते सिर्फ तुम्हारा कफन है, जाओगे तो अपने साथ सिर्फ कफन लेकर जाओगे। आज आदमी कफन को भूल चुका है और सारी चीजों को याद रखे है। ऐ सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, पूरी दुनिया की कोशिश यही है कि मुस्तफा जाने रहमत की मोहब्बत सुन्नियों के दिलों के अंदर खत्म हो जाए और ये लौ जो जल रही है इसको कम कर दिया जाए। इसीलिए तो नत नए फिरके जिनको कुछ नहीं आता, पान की दुकान पर बैठकर भी अगर बात करते हैं तो सरकार के इल्म गैब के बारे में बात करते हैं। जिसको 5 कलमा नहीं आता वो मेरे आका के इल्म गैब को नापने के लिए निकला है। यह सब क्यों हो रहा है? यह सब इसलिए हो रहा है कि हम सुन्नियों की जो कैफियत होनी चाहिए सरकार की मोहब्बत के सिलसिले में, अब वो कैफियत बाकी नहीं रह गई। आज सोचो हालत क्या है अगर किसी मुसलमान के सामने दुनिया की या दुनियादार की गुफ्तगू की जाए, मालदार की गुफ्तगू की जाए, दिल जमाई से सुनेगा, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र किया जाए तो जमाही आनी शुरू हो जाती है।
कितना शौक मर चुका है, किस हद तक आज का मुसलमान गाफिल हो चुका है। अरे सोचो तो सही, फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सय्यदतुन निसा, खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर होती हैं। हजरत मौलाना अबू नूर बशीर अहमद साहब ने इस हिकायत को नकल फरमाया। इरशाद फरमाते हैं, खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब पहुंचते हैं तो चेहरा उतरा हुआ था, अफसरदगी की कैफियत थी। खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया, मेरे सरताज आपका चेहरा क्यों उतरा हुआ है, क्या बात है कि आप गमज़दा नजर आ रहे हो। इरशाद फरमाते, फातिमा आज उस्मान गनी ने सरकार की दावत की थी और इस तरह दावत की थी कि मैं क्या बताऊं। सहाबा के साथ सरकार की दावत और साथ में सरकार जितने कदम चले सैयदना उस्मान गनी ने उतने कदम गिने और गिनने के बाद हर कदम के एवज में एक एक गुलाम को भी उन्होंने आजाद किया। ऐ फातिमा कितनी अच्छी दावत थी। अर्ज करती हैं, मेरे सरताज आप क्यों अफसरदा हो रहे हैं, आप भी चाहते हैं ऐसी दावत ना, जाइए सरकार को दावत दे दीजिए, सहाबाए किराम के साथ वो भी तशरीफ लाए। हजरत अली ये नहीं फरमाते फातिमा कहां से खिलाएंगे, क्या खिलाएंगे, इसलिए कि जानते थे कोई आम औरत नहीं बोल रही, मुस्तफा की लाडली बोल रही है। वो जानते थे कि ये मामूली औरत नहीं बोल रही, ये वो औरत बोल रही है कि उसके विसाल के बाद भी उसके जिस्म को किसी गैर महरम ने नहीं देखा। तशरीफ ले जाते हैं, सरकार को दावत देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहबा के साथ दावत में तशरीफ लाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के साथ सय्यदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने सरकार को बिठाया। खातून जन्नत के पास हाजिर हुए, फरमाने लगे फातिमा सरकार तशरीफ ला चुके। अब आप देखें, करीब चूल्हा था, चूल्हे पर हंडी रखती हैं और उसके करीब नमाज पढ़नी शुरू कर देती है। नमाज 2 रकात पढ़ने के बाद सजदे में सर रख कर अर्ज करती हैं, ए अल्लाह तेरे हबीब की दावत करना फातिमा का काम था, खिलाना तेरा काम है। उसके बाद सजदे से सर उठाती हैं, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर वहां हंडी के ऊपर से प्लेट को हटाती हैं। उसके बाद जैसे ही अंदर चम्मच डालती है, खाना आ चुका था। अल्लाह अकबर, दस्तरखान पर खाना चुना गया। सरकार खाना खाते खाते सहाबा से फरमाते हैं, मेरे सहाबियों तुम्हें मालूम है हम कहां का खाना खा रहे हैं, ये जन्नत का हम खाना खा रहे हैं। अल्लाह अकबर, दावत हो चुकी, सरकार खाना तनावुल फरमा चुके। हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, फातिमा सरकार की दावत उस्मान गनी ने जब की थी तो सिर्फ खाना नहीं खिलाया था, बल्कि एक एक कदम के एवज के अंदर एक एक गुलाम भी आजाद किया था। हमारे पास तो गुलाम नहीं, हम तो गरीब हैं, हमारे पास तो गुलाम नहीं कि हम उन्हें आजाद करें। इतना सुनना था कि खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जो दुआ की थी, ऐ सरकार के उम्मतियों, ऐ सरकार के गुलामों, गौर गौर से सुनो। अल्लाह अकबर, उस मौके पर खातून जन्नत मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करती हैं, ए अल्लाह उस्मान गनी ने तो तेरे हबीब के कदमों के एवज के अंदर गुलाम को आजाद किया था, मैं दुआ करती हूं कि तेरे हबीब के कदमों के एवज के अंदर उनके उम्मतियों को जहन्नम से तो आजाद फरमा दे। आप सोचो तो सही, हम गुनहगारों की नजात के लिए किस किस तरीके से जतन किए जाते हैं, किस किस तरीके से दुआएं की जाती हैं। एक बाप अपने बेटे को मुसीबत में नहीं देख सकता, उससे कई गुना ज्यादा सरकार अपने गुलामों से मोहब्बत के फरमाते हैं। रसूल आजम नहीं चाहते कि उनका उम्मती जहन्नम में जाए, उनका उम्मती जहन्नम में जाए। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, अपने आमाल का एहतसाब करो, अपने आमाल का जायजा लो और सोचो कि जो रसूल इस हद तक मोहब्बत करते हो, क्या उस रसूल की मोहब्बत में हम कुछ कुर्बानी नहीं दे सकते, हम वक्त की कुर्बानी नहीं दे सकते? जब पूरी दुनिया की बातिल ताकतें मुत्तहिद होकर इश्क रिसालत माद की शम्म को बुझाना चाहते हो, तुमने कौन सा प्रोग्राम बनाया, तुमने उसको बचाने का कौन सा मंसूबा बनाया? याद रखो, अगर आज कोशिश न करोगे तो आने वाला दौर बड़ा भयानक दौर होगा, आने वाले अय्याम बड़े भयानक होंगे। आज आप देख रहे होंगे बात ये चल रही है, हमको किसी चीज से मतलब नहीं, ये हमको इसमें पढ़ना नहीं। याद रखो, कयामत में ये कहने से काम न चलेगा, बल्कि कब्र की तारीख वादी में अल्लाह हमारा रब है ये कहने के बाद भी छुट्टी नहीं होगी। इस्लाम हमारा दीन है ये कहकर भी छुट्टी नहीं होगी, जब तक कि रहमत आलम
के बारे में अपना ओपिनियन तुम पेश न करोगे कि तुम हुजूर को क्या मानते हो, सरकार को क्या मानते हो। अरे जिस रसूल के सबब से पूरी नजात का दारो मदार है, उस रसूल की मोहब्बत के लिए वक्त नहीं, उस रसूल की मोहब्बत को आम करने के लिए वक्त नहीं। मुझे बड़ा अफसोस होता है, मुझे बड़ी हैरत होती है, मुसलसल कई सालों से इस इज्तिमा में आप शरीक होते हैं। कई चेहरे तो ऐसे हैं कि जमाने से यहां पर आते हैं, अपनी बिसात के मुताबिक कोशिश करते हैं, लेकिन आज तक मैंने इस तरीके से आपको जोश दिलाने के और इस तरीके से सुन्नियत के तहफ्फुज की खातिर मैंने आवाज नहीं दी। आपको मैं क्या बताऊं, अभी गुज़िश्ता 3 हफ्ते हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सूबों के मैंने दौरे किए। मैंने कर्नाटक जाकर के देखा, मैंने बिहार में जाकर के देखा, आंध्र प्रदेश में जाकर के देखा। खुदा की कसम सिचुएशन इतनी बदतर होती जा रही है कि दौलत लेकर, अय्याशियों के सामान लेकर, लालच देकर, तख्त व ताज की भीख देकर के सीने से मोहब्बत रसूल छीनने की मुकम्मल कोशिश हो रही है। ऐ सुन्नियों, तुम्हें जागने की जरूरत है। तुम्हें बताना होगा कि जब तक रूए जमीन पर एक सुन्नी भी जिंदा है, इसके रिसालत में आपको कोई बुझा नहीं सकता है। इसके लिए मेहनत करनी होगी, मशक्कत करनी होगी। बताओ आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो आज से यह अहद करते हैं कि आज 24 घंटे में से रोजाना 1 या 2 घंटे सरकार की मोहब्बत की खातिर हम कुर्बानी देंगे। वादा कर रहे हैं आप। आपको कोशिश करनी है, आपको मेहनत करनी है, आपको रोजाना 2 घंटा इलाकों है, आपको रोजाना 2 घंटा इलाकों के दौरे करके लोगों को सरकार के फजाइल बताने हैं, सरकार के मनाकिब बताने हैं, सरकार अलैहिस्सलातु व तस्लीम के मर्तबे से लोगों को आशना कराना है और उन्हें बताना है कि मुस्तफा प्यारे कैसे हैं, सरकार अलैहिस्सलातु व सलाम के एहसानात कितने हैं। अल्लाह ने सब कुछ हमें अता फरमाया, लेकिन खुदा की कसम सब चीजें देकर यह नहीं फरमाया कि मैंने तुम पर एहसान और एहसान किया। लेकिन जब हुजूर को अता फरमाया तो इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। मैंने मोमिनों पर एहसान किया कि उनमें से एक रसूल मैंने भेज दिया। इंसान सब कुछ देता है, अपना महबूब नहीं देता। और दुनिया का दस्तूर है, इंसान जिससे मोहब्बत करता है वो कभी ये नहीं चाहता कि उसके महबूब से कोई दूसरा भी मोहब्बत करे। लेकिन अल्लाह शान मुस्तफा पर कुर्बान जाइए, मकाम मुस्तफा पर कुर्बान जाइए कि रब कदीर अपने महबूब से मोहब्बत फरमाता है और सारी मखलूक को हुक्म देता है, अगर मुझसे करीब होना चाहते हो तो मेरे महबूब से मोहब्बत करो। और जिसने भी मोहब्बत रसूल का दम भरा, खुदा की कसम पत्थर मोहब्बत करे तो जन्नती बन जाए। जबल ओहद क्या है, एक पहाड़ है पत्थरों का, लेकिन मोहब्बत रसूल की बुनियाद पर उसको जन्नत की बशारत मिल गई। खच्चर मोहब्बत करे सरकार की तरफ से, उसे जन्नत की बशारत। अरे एक दरख्त का तना, खजूर के दरख्त का तना सरकार से मोहब्बत करे तो सरकार उसको जन्नत की बशारत दे दे। ऐ सरकार के दीवानों, अगर तुम सरकार से मोहब्बत करो तो क्या तुम्हें जन्नत की बशारत नहीं मिलेगी? याद रखो, हर मोहब्बत कुर्बानी चाहती है। तजी वक्त से काम नहीं चलेगा, तजिया औकात को छोड़ दो, मेहनत करो, मशक्कत करो। हर शख्स कल की सुबह जो सूरज तुलू हो, वो सूरज तुलू होने के साथ ये आज़म करे कि अब मैं चैन से नहीं बैठूंगा। जगह जगह जाओ, लोगों को पकड़ो, वक्त निकालो और उनसे सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में जीने, उन पर दुरूद शरीफ पढ़ने, उनकी खुशी के मुतालिक, उनके मौजज़ात, उनके कमालात लोगों को बताओ। सरकार के खत्म नबूवत के सिलसिले में बताओ, रोजाना 2 घंटा दो। खुदा की कसम, अगर तुम्हारी काविशों से अगर कुछ लोगों के दिलों में इश्क़ मुस्तफा का चिराग रोशन हो गया, वो चिराग कब्र की तारीक वादी में तुम्हारी भी रोशनी का सबब बन जाएगा। आने वाली शनिचर को, आने वाले हफ्ते को मैं इतनी तादाद में आप लोगों को नहीं देखना चाहता। मैं देखना चाहता हूं कि एक हफ्ते में आप कितनी मेहनत करते हैं, एक हफ्ते में आप कितनी मशक्कत करते हैं। आप अगर रोजाना 2 घंटे मेहनत किए, 1 घंटा मेहनत किए, तो मैं यकीन के साथ आने वाली शनिचर को, आने वाले हफ्ते को मैं इतनी तादाद में आप लोगों को नहीं देखना चाहता। मैं देखना चाहता हूं कि एक हफ्ते में आप कितनी मेहनत करते हैं, एक हफ्ते में आप कितनी मशक्कत करते हैं। आप अगर रोजाना 2 घंटे मेहनत किए, 1 घंटा मेहनत किए, तो मैं यकीन के साथ कहता हूं कि आने वाले हफ्ते आपके साथ एक जम्मे गफीर होगा। हर फर्द अपने तय मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। आने वाले हफ्ते यहां पर मस्जिद को मुकम्मल भर दीजिए, कोशिश करेंगे आप लोग। और यह सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा कि कसरत तादाद की वजह से खुशी होगी, बल्कि इसलिए कह रहा हूं जितने
مرتبہ میرے آقا پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے، سرکار کے تذکرے کو سنیں گے، سرکار کی محبت کے ذکر کو سنیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ادائیں بھی ایسی ایسی لوگوں کے سامنے پیش فرمائی کہ ہر ادا میں حکمت، ہر ادا میں فائدہ۔ میں ایک سنت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اس کے بعد اپنی گفتگو کو مکمل کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، مسجد میں داخل ہو تو پہلے کون سا پیر داخل کرنا چاہیے؟ جواب دو بھائی۔ اور باہر نکلو تو؟ اور بیت الخلاء میں پہلے داخل ہو تو کون سا؟ اور باہر نکلتے وقت؟ اس کی حکمت معلوم ہے آپ کو؟ اس کا فلسفہ معلوم ہے؟ پوچھ لینا کسی سائنٹسٹ سے۔ فائدہ یہ، انسان جب پہلے آگے کی طرف دایاں پیر اگر ہو، دایاں پیر آگے ہو اور اللہ نہ کرے اس کو دل کا دورہ پڑے تو وہ گرے گا تو آگے کی طرف۔ کہاں گرے گا؟ اور اگر الٹا پیر آگے ہو اور دل کا دورہ پڑے تو کہاں گرے گا؟ پیچھے کی طرف۔ اللہ کے رسول کی سنت دیکھو، سرکار فرماتے مسجد میں داخل ہو تو سیدھا پیر اندر داخل کرو، اگر خدا نخواستہ دل کا دورہ پڑا تو مسجد کے اندر گرو، باہر نکلو تو الٹا پیر باہر نکالے، دل کا دورہ پڑا تو مسجد کے باہر نہیں پیچھے گرو گے، مسجد کے اندر گرو گے۔ اگر تمہاری موت اس طریقے سے واقع ہوئی تو لوگ تمہاری قسمت پر رش کریں گے۔ اسی طریقے سے سرکار فرماتے ہیں کہ بیت الخلاء میں جاؤ تو الٹا پیر اندر داخل کرو، اگر تم نے الٹا پیر اندر داخل کیا، دل کا دورہ پڑا، بیت الخلاء میں نہ مرو گے، پیچھے کی طرف آ جاؤ گے۔ اور اگر تم بیت الخلاء سے باہر نکلے، سیدھا پیر باہر نکالو، دل کا دورہ پڑا، تب بھی بیت الخلاء کے باہر گرو گے۔ اللہ اکبر۔ مصطفیٰ جان رحمت تو یہ چاہتے ہیں کہ میری امت اس دنیا سے کچھ بھی کرے تو اللہ کے گھر کے اندر کچھ کرے، اچھی طریقے سے اس کی موت واقع ہو۔ اے دیوانگان عشق رسول، وقت نہیں ہے ورنہ میں آپ کو سرکار کی سنتوں کی حکمتیں بتاتا، ایک ایک سنت کے پیچھے کتنے راز مضمر ہیں اور اس کے کیا فائدے ہیں۔ سرکار کی غذاؤں کا جائزہ لو اور اس کے بعد سائنٹیفک ریسرچ کر لینا، آپ کسی سائنٹسٹ سے پوچھ لینا تو وہ آپ کو ان غذاؤں کی حکمت اور اس کے فائدے بتائے گا۔ اللہ اکبر۔ جو رسول غذاؤں سے لے کر اداؤں کے اندر امت کا فائدہ سوچ رہا ہو، آج کا مسلمان اس رسول کی ادا کو چھوڑ کر کسی نالائق کی ادا پر اپنی جان قربان کرنے پر تلا ہوا ہے۔ آج بھی سنبھل جاؤ ورنہ پھر سنبھلنے کا موقع نہیں ملے گا۔ جملہ مومنین کو کوشش کرنی ہے، جملہ مومنین کو محنت کرنی ہے، اور جملہ سنی اجتماع میں آنے والوں کو آج سے یہ عزم کرنا ہے کہ اب چین کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ بتاؤ تو صحیح، زندگی کب تک جیو گے معلوم ہے؟ کب تک زندگی اس دنیا کے اندر آپ گزار کسی کو نہیں خبر، اور سرکار سے اچھا کوئی ہو تو اس سے محبت کی جائے۔ میرے آقا سے تو بہتر کوئی بھی نہیں۔ اللہ نے اپنے محبوب کو ایسا پیدا فرمایا، ایسا بے مثل و بے مثال پیدا فرمایا کہ بے مثل و بے مثال پیدا فرمایا کہ چاند و سورج کا خالق بھی وہی ہے، زمین و آسمان کا خالق بھی وہی ہے، لیکن جب اپنی وحدانیت کی دلیل دینے کی بات آتی ہے تو رب یہ نہیں کہتا کہ میں نے چاند پیدا کیا، میں نے سورج پیدا کیا، بلکہ اپنی ربوبیت کی دلیل کے طور پر ارشاد فرماتا ہے میں وہ ہوں جس نے محمد کو پیدا کیا۔ آپ سوچو تو صحیح، کتنا بے مثل اللہ نے اپنے حبیب کو پیدا فرمایا۔ اس لیے میری گزارش ہے سرکار کی محبت کو اپنے سینے میں پیدا کرو، محبت رسول میں جیو، محبت رسول کے اندر اپنی محبت رسول کو اپنے دلوں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو، اپنی اولاد کو بھی سرکار کی محبت سکھاؤ۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے اللہ اکبر بہت چھوٹے تھے، بہت کمسین تھے، لیکن ان کے والد نے سرکار کا نام اور سرکار کی فضیلت اتنی بیان کر دی تھی کہ بچے بچے کی زبان پر فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ، فدا کا امی ابی و ابی یا رسول اللہ، قدم قدم پر کچھ بھی ہو تو سرکار کو یاد کرتے، گھر کے دروازے کے پاس کھڑے رہ کر سرکار کا ذکر کر رہے تھے، دشمن رسول وہاں سے گزرتے، حضرت عمار کے دروازے پر ان کے بیٹوں کو سرکار کی محبت اور سرکار کے ترانے گاتے ہوئے جب دیکھتے ہیں تو ان بچوں کو مارنا شروع کرتے ہیں، لیکن بچے مار کھا کر بھی اپنے آقا کو یاد کر رہے ہوتے ہیں۔
سرکار کے نام کو گنگنا رہے ہوتے ہیں، سرکار کے تذکرے کو کر رہے ہوتے ہیں، باپ باہر نکلتے ہیں، بیٹوں کی کیفیت کو دیکھ کر بیٹوں سے پوچھتے کیوں مار رہا ہے؟ تو پوچھ رہے ہیں، بچے بتا رہے ابا ہم کو نہیں معلوم، ہم تو آقا کا نام لے رہے یہ مار رہا ہے۔ سب حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بیٹے جان دے دینا لیکن محمد کا تذکرہ بند مت کرنا۔ یاد رکھو اللہ کے رسول نے اسی لیے فرمایا ہے علموا اولادکم ثلاث خصال حب نبیکم، سرکار کی محبت دلوں میں پیدا کرو۔ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے، ایک بزرگ کی صحبت میں بیٹھنے کا اتفاق ہوا، سرکار کی محبت کا تذکرہ، اتفاق سے اس بزرگ کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا، وہ ارشاد فرما رہے تھے کہ ایک عورت اس کو سرکار سے اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ اپنے 6 ماہ کے بچے کو لے کر سرکار کے سلسلے میں جب اس کو معلوم ہوا کہ لوگ سرکار پر تیر برسانے والے ہیں، سرکار کو زخمی کر دینا چاہتے ہیں، چاروں طرف سے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام پر مصیبتوں کا انبار سرکار کے اوپر گرا ہوا ہے، تو اس موقع پر وہ عورت اپنے 6 ماہ کے بچے کو لے کر سرکار کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے، عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بیٹے کو قبول فرمائیں۔ سرکار نے فرمایا یہ بتاؤ یہ بچے کو لے کر میں کیا کروں؟ عرض کرتی ہے سرکار اپنے چہرے کے آگے رکھ دینا، اگر کوئی تیر چلائے تو میرے بیٹے کے چہرے پر پہلے تیر لگے۔ کس حد تک سرکار سے محبت تھی، کس حد تک رحمت عالم سے الفت تھی، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ انہی کی محبت میں نجات ہے، انہی کی محبت کے اندر کامیابی، انہی کی محبت کے اندر سب کچھ موجود ہے۔ اے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، صحابہ سے سرکار سے محبت نہیں فرماتے تھے بلکہ جس چیز کو سرکار سے نسبت ہو جاتی اس سے بھی محبت فرماتے۔ کیا بتاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی خاطر قربانی نہیں دو گے؟ دیں گے نا انشاءاللہ العظیم۔ خوب محنت کرو، مشقت کرو اور چھوڑ دو سارے فکر کو، سارے خیالات کو۔ اعلی حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت کے دل کے اندر یہی بات تو تھی۔ انہوں نے دیکھا تھا کہ ایک طرف سعودی سے ایک طرف نجدی کوشش کر رہے ہیں، ایک طرف قادیانی کوشش کر رہے ہیں، ایک طرف عیسائی کوشش کر رہے ہیں، ایک طرف یہودی کوشش کر رہے ہیں، چوک طرف سے یہ الغار تھی آقا کی محبت لوگوں کے سینوں سے نکالا جائے۔ لیکن قربان جائیے اس نام اسے رسالت کے محافظ پر کہ اللہ اکبر، بریلی کی چٹائی پر بیٹھ کر سرکار کی محبت کو کی حفاظت انہوں نے کی اور لوگوں کے دلوں کے اندر اس کے مصطفیٰ کا ایسا جام پلا دیا کہ اٹھتے تھے تو سرکار کا تذکرہ کرتے ہوئے، بیٹھتے تھے تو سرکار کا تذکرہ کرتے ہوئے، اور کبھی سرکار کے ذکر کے علاوہ کسی اور کے ذکر میں رتب اللسان بھی نہیں ہوئے۔ آج ضرورت انہی چیزوں کی ہے۔ محبت رسول کو دل میں پیدا کرو، محبت رسول کو دل میں پیدا کرو۔ یاد رکھو محبت رسول کو دل میں پیدا کرنے کے لیے 2 بہترین نسخے ہیں۔ ایک نسخہ تو یہ ہے آقا پر درود پڑھو، دل میں محبت پیدا ہوگی، اور دوسرا نسخہ یہ ہے آقا کی نعت سنو، دل میں محبت پیدا ہوگی۔ اس لیے آپ آج سے معمول بنائیں، رات کو سوتے وقت نعت شریف سن کر کے سوئیں گے اور درود مبارکہ پڑھ کر کے سوئیں گے۔ خدا کی قسم آپ کسی دن یہ آزما کر دیکھ لینا، رات کی تاریکی میں سناٹے میں مدھم لائٹ کر کے کیسٹ لگا دو اور اس کے بعد خاموشی کے ماحول کے اندر سرکار کی نعت سنتے جاؤ۔ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں تصور مدینے کا ہو اور نعت مصطفیٰ سن رہے ہوگے، کیفیت یہ ہوگی آنکھوں سے اشک جاری ہو جائیں گے، اور ان آنسو کو قیمتی نہ سمجھنا، محبت رسول میں جو آنسو گرا کرتے ہیں فرشتے اسے اٹھا لیا کرتے ہیں، بڑے قیمتی یہ آنسو ہوتے ہیں۔ آج پھر سے ہمیں سوز جامی، سوز سعدی، سوز بلالی، سوز کرنی، سوز احمد رضا اس کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ دل کے اندر پیدا ہو گیا دنیا کی کوئی طاقت آنکھ نہیں دکھا سکتی۔ کوشش کریں گے نا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ پھر میں عرض کرتا ہوں آئندہ ہفتے اتنی تعداد نہیں ہونی چاہیے۔ بتاؤ آپ لوگ کوشش کرو گے؟ مکمل کوشش کرو گے؟ ہر شخص اپنے ساتھ بے شمار لوگوں کو لے کر کے آنے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور مجھے آپ کو سب کو سرکار کی محبت میں جینے اور سرکار کی محبت میں مرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔